हेलो कैप्रिकॉर्न, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। शफीक होकर आपकी खिदमत में 2024 के एनुअल एस्ट्रोलॉजिकल एनालिसिस के साथ हाजिर है। कैप्रिकॉर्न, जैसा कि ये साल जो है वो आपके असेंडेंट में शम्स के होने से शुरू हो रहा है, तो आपके बाकी साल के महीने किस तरह से रहेंगे उनकी चीदा हम मामला को डिस्कस कर लेते हैं। इससे पहले कि हम वीडियो में आगे बढ़ें, नए आने वाले अहबाब से गुजारिश होगी कि चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो अच्छी लगने की सूरत में अपने दोस्तों से शेयर करना मत भूलिएगा। अपनी पर्सनल कंसल्टेशन के लिए आप दिए व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता भी कर सकते हैं। तो कैप्रिकॉर्न, जैसी साल शुरू होगा 5 जनवरी को मरीख जो है वो बुर्ज जद्दी में यानी कि आपके असेंडेंट में आ जाएगा। यहाँ पर मरीख को शर्फ होता है आपकी प्रॉपर्टी से रिलेटेड मामला, आपके कारोबार से इनकम जो है वो मुस्तहकम होती हुई नज़र आ रही है और आपके अंदर एक बोल्डनेस और एक इनिशिएटिव लेने की काफ़ी सारी ख्वाहिश जो है वो पैदा होगी। इसी तरह तारत भी बुर्ज जद्दी में होगा, जोहरा भी बुर्ज जद्दी में आएगा। 21 जनवरी को तारत जो 15 जनवरी को यहाँ पर आ जाएगा और नया चांद भी 11 जनवरी को यहाँ पर होगा। तो हर हवाले से आपकी जो शख्सियत है वो लाइम लाइट में होगी, या मुआशरे में काफ़ी इज़्ज़त व वक़ार की जो है वो एक फीलिंग महसूस करेंगे अपने लिए। लिहाजा ये महीना आपके लिए काफ़ी बेहतर रहने के इम्कानात हैं। इसके साथ साथ जो चीज़ आपके लिए एहतियात तलब है वो ये है कि आपके अपने रिश्तेदारों से रिलेटेड जो ताल्लुकात के मामलात हैं या उनके साथ रिलेशनशिप हैं वो किसी हद तक कशीदा चल रहे हैं, और उसमें भी 31 दिसंबर 2023 से मुश्तरी सितारा स्ट्रेट चलने से, डायरेक्ट होने से काफ़ी बेहतरी आना शुरू हो जाएगी, लेकिन ये आहिस्ता आहिस्ता दर्जा दर्जा होगी। फरवरी का महीना जो है वो आपकी आमदनी के हवाले से बड़ा अहम होगा। आपकी आमदनी में बेहतरी आएगी। जोहरा भी यहाँ पर होगा, मरीख भी 14 को बुर्ज दल्व में चला जाएगा। एक मिला जुला सा रुझान होगा। आपकी आमदनी तो बेहतर होगी, लेकिन आपको एहतियात बहुत करनी पड़ेगी। अपने एसेट्स को बचाना पड़ेगा, अपनी सेविंग के लिए मोहतात होना पड़ेगा। किसी गलत फैसले की शक्ल में आपको नुकसान हो सकता है। 20 फरवरी को शम्स बुर्ज हूत में आएगा और 23 फरवरी को तारत भी बुर्ज हूत में चला जाएगा। 20 फरवरी से ऑनवर्ड आपका जो टाइम होगा अगला तकरीबन एक महीना, वो छोटे सफ़रों में बहुत ज़्यादा आपका वक्त गुजरेगा। अपने रिश्तेदारों, बहन भाइयों से रिलेटेड मामला आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अहमियत इख्तियार कर जाएंगे। लिहाजा आपको यहाँ पर अपनी स्पीच को, अपनी बात को काफ़ी क्लियर रखना पड़ेगा, वरना आपकी बातों से कुछ अबहाम पैदा होने की वजह से आपके ताल्लुकात अपने रिश्तेदारों से ख़राब भी हो सकते हैं। इसी तरह मार्च का महीना आपके लिए अपनी रिश्तेदारों के हवाले से और फर्दर ये कि आपकी अपनी प्रॉपर्टी, घर, गाड़ी और जायदाद के हवाले से बड़ा अहम हो सकता है। 23 मार्च को मरीख जब बुर्ज हूत में जब जाएगा तो इससे अगला 1.5 महीना यानी 23 मार्च से आगे जो 1.5 महीना है आपको अपने कज़न्स, अपने बहन भाइयों के साथ ताल्लुकात ख़राब होने का ख़तरा पैदा हो सकता है। लिहाजा आप अपनी डीलिंग में बहुत मोहतात रहिए। इसी तरह 21 मार्च से ऑनवर्ड आपकी प्रॉपर्टी से रिलेटेड मामलात, आपकी इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड मामलात में आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। आपके लिए ये काफ़ी अच्छा वक्त होगा एक महीने का। अलबत्ता 1 अप्रैल से लेकर 25 अप्रैल तक तारत जो है वो रुजत पजीर होगा, तो तब आपको अपनी प्रॉपर्टी, जायदाद को ख़रीदो फरोख्त करते वक्त अपने डॉक्यूमेंट्स को बहुत एहतियात से पढ़ना होगा, अदरवाइज़ आपसे कोई गलती हो सकेगी और उसमें आपको नुकसान हो सकता है। जोहरा जो है वो 30 अप्रैल को बुर्ज मीज़ान में चला जाएगा। ये आपके कारोबार में इस्तेहकाम की तरफ इशारा कर रहा है। अगले एक महीने के लिए जोहरा जब यहाँ पर होगा तो आपके कारोबार में काफ़ी सारा इस्तेहकाम आएगा और आपकी इन्वेस्टमेंट से आपको काफ़ी सारा फ़ायदा होगा। इसके अलावा आपके अपने रुमानवी मामला और अपने बच्चों से रिलेटेड मामला में भी आपको काफ़ी बेहतरी मिलती हुई नज़र आ रही है। मई का महीना जो है वो आपके सेहत और आपकी कर्जा जात और आपकी मुलाजमत के हवाले से बड़ा अहम है। इसमें आपकी मुलाजमत में बेहतरी आएगी। कर्जा जात जो है वो आपको मुयस्सर आ सकेंगे। अगर आप कर्जा अदा करना चाह रहे होंगे तो उसमें भी आसानी पैदा होगी। तो हर हवाले से ये आपके लिए मई का महीना बेहतरी की तरफ इशारा कर रहा है। 25 मई को एक जो मेन वाक़या है मई का वो रूनुमा होगा। मुश्तरी आपके जो 5वें घर में था और आपके बच्चों से रिलेटेड और आपकी इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड आपको फ़ायदा दे रहा था, अब वो आपके 6ठे घर में चला जाएगा। आपकी सेहत से रिलेटेड आपको बेहतरी आएगी। आपके कर्जा जात जो है उसकी अदायगी में आसानी हो जाएगी और आपके कर्जे अगर आप लेना चाह रहे हो उसमें भी आसानी होगी। जो मुलाजमत पेशा कैप्रिकॉर्न हज़रात, उनकी मुलाजमत में बेहतरी आएगी, उनकी प्रमोशंस हो सकेंगी और इंक्रीमेंट्स मिल सकेंगे। जून का महीना भी आपकी मुलाजमत में बेहतरी की तरफ इशारा कर रहे हैं। लिहाजा आपको ये अल्लाह मुबारक करे ये सारे सिलसिले। लेकिन
10 جون کو مریخ جو ہے وہ برج ثور میں جب ہوگا تو تب آپ کو اپنی انویسٹمنٹ کے حوالے سے تھوڑا سا محتاط رہنا پڑے گا۔ شمس جو ہے وہ 21 جون کو برج سرطان میں آ جائے گا، یہ آپ کے زوج کا خانہ ہے اور آپ کی پارٹنرشپ کا خانہ ہے۔ شمس کو یہاں پر عروج ہوتا ہے، تو آپ کی پارٹنرشپ سے ریلیٹڈ معاملات اور آپ کی زوج سے ریلیٹڈ ازدواجی زندگی سے ریلیٹڈ معاملات میں کافی بہتری ہوگی۔ آپ کے لیگل میٹرز اگر کوئی ہوں گے تو وہ بھی آپ کے فیور میں حل ہو سکیں گے۔ جولائی کا مہینہ جو ہے وہ آپ کے روحانی معاملات کی طرف اشارہ کر رہے ہیں۔ برج اسد میں زہرہ 11 جولائی کو چلا جائے گا اور یہ آپ کا روحانی گھر ہے۔ اس طرح مریخ جو ہے وہ برج جوزہ میں آ جائے گا 21 جولائی کو۔ جب برج جوزہ میں مریخ آئے گا تو آپ کو میدے اور انتڑیوں سے ریلیٹڈ کوئی معاملات ہو سکتے ہیں، آپ کی صحت کے لیے خطرہ ہو سکتا ہے، اپنی صحت کا آپ خاص طور پر احتیاط کریں۔ 23 جولائی کو شمس برج اسد میں آئے گا، آپ کے لیے حادثات سے محفوظ رہنے کی کافی زیادہ آپ کو کوشش کرنی ہوگی، کیونکہ یہ 8واں گھر جو ہے وہ شمس کا یہاں پر جانا بہت زیادہ اچھا نہیں سمجھا جاتا۔ 26 جولائی کو لہٰذا عطارد جب برج سنبلہ میں ہوگا، ایسے کیپریکورن حضرات جو بیرون ملک سفر کے خواہاں ہیں ان کے لیے بیرون ملک سفر سے ریلیٹڈ آسانیاں پیدا ہو سکیں گی۔ 26 جولائی سے لے کر 5 اگست تک تو یہ اچھا ٹائم ہوگا، لیکن 5 اگست کو عطارد پھر برج سنبلہ میں ریٹروگریڈ ہو جائے گا اور 28 اگست تک ریٹروگریڈ رہے گا اور پھر یہ ریٹروگریڈ کرتا ہوا برج اسد میں آ جائے گا۔ تو لہٰذا 5 اگست سے 28 اگست تک ایسے معاملات جن کا تعلق آپ کے باہر جانے سے ہے یا آپ کے جاب سے ریلیٹڈ میٹرز میں ہوگا یا پھر آپ کے روحانیت کے معاملات سے ہوگا، تو ان میں آپ کو بہت محتاط ہونا ہوگا۔ ادروائز آپ کی جاب سے ریلیٹڈ اور آپ کے سفری کاغذات سے ریلیٹڈ آپ کو کوئی جو ہے وہ خرابی پیدا ہو سکتی ہے اور آپ کے لیے نقصان دہ یہ وقت ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے جو کچھ اخراجات ہیں آپ کے بچوں پر یا آپ کے سفر پر بھی بے انتہا ہو سکتے ہیں، لہٰذا اپنے اخراجات کو بھی ذرا کنٹرول کرنے کی کوشش کیجیے گا۔ 30 اگست کو برج میزان میں آ جائے گا زہرہ۔ اب آپ کے کاروبار میں 30 اگست سے آنورڈ آسانی پیدا ہو جائے گی، بہتری آئے گی اور آپ کی انویسٹمنٹ سے آپ کو فائدہ ہونا شروع ہو جائے گا۔ نومبر کے مہینے میں بھی بہتریاں رہیں گی اوورال، البتہ 24 ستمبر کو برج اکرم میں جب زہرہ آئے گا تو یہاں پر اس کو وبال ہوتا ہے۔ اب آپ کے کاروبار سے انکم سے ریلیٹڈ آپ کو تھوڑا سا ٹف ٹائم مل سکتا ہے، آپ کے کاروبار سے انکم یا تو رک سکتی ہے یا اس میں ڈیلے آ سکتا ہے یا پھر اس میں کوئی خرابی اور نقصان بھی ہو سکتا ہے، اللہ محفوظ رکھے۔ اکتوبر اور نومبر کا مہینہ جو ہے وہ اس حوالے سے زیادہ اہم ہے کہ 9 اکتوبر کو مشتری جو ہے وہ ریٹروگریڈ ہو جائے گا، جو برج جوزہ میں آپ کے جاب کے خانے میں اسٹریٹ چل رہا تھا۔ اب آپ کو 9 اکتوبر سے آنورڈ اپنی جاب سے ریلیٹڈ اور اپنے قرضوں سے ریلیٹڈ معاملات میں کافی احتیاط کرنی ہوگی۔ اس طرح آپ کو اپنے جو صحت کے معاملات ان میں بھی کافی محتاط رہنا ہوگا، کیونکہ مشتری یہاں پر ریٹروگریڈ ہونے کا مطلب ہے کہ خدا نخواستہ جو ہیپاٹائٹس کے مریض ہیں کیپریکورن حضرات، ان کے لیے ذرا مشکل ٹائم بھی ہو سکتا ہے، لہٰذا اپنا خاص طور پر احتیاط کیجیے۔ نومبر کے مہینے میں ہی 15 نومبر کو زحل جو برج حوت میں چل رہا تھا، آپ کے رشتہ داروں سے ریلیٹڈ معاملات میں کچھ رکاوٹیں اور خرابیاں پیدا کر رہا تھا، اب 15 نومبر کو وہ اسٹریٹ چلنا شروع ہو جائے گا اور آپ کے یہ معاملات جو آہستہ آہستہ بہتری کی طرف جانا شروع ہو جائے گا۔ البتہ 26 نومبر کو عطارد جو ہے وہ برج قوس میں ریٹروگریڈ ہوگا۔ برج قوس آپ کی روحانیت کا خانہ ہے، 12ویں گھر کا خانہ ہے اور ناگہانی اخراجات کا خانہ ہے۔ اب آپ کو اپنی صحت سے ریلیٹڈ معاملات میں احتیاط کرتے ہوئے اپنے اخراجات پر بھی کنٹرول کرنا ہوگا، ادروائز آپ کے بے جا اخراجات ہونے سے آپ کے لیے پرابلم پیدا ہو سکتی ہے۔ اسی طرح دسمبر کا مہینہ جو ہے وہ اس حوالے سے اہم ہے کہ 6 دسمبر کو مریخ برج اسد میں ہوگا، جہاں پر یہ ریٹروگریڈ ہو جائے گا 6 دسمبر کو، اور جب مریخ 8ویں گھر میں ریٹروگریڈ ہوتا ہے تو آپ کی پراپرٹی سے ریلیٹڈ، جائیداد سے ریلیٹڈ اور گاڑی سے ریلیٹڈ کوئی معاملات میں آپ کی جو ہے وہ آپ کے لیے پریشانی کا باعث بن سکتے ہیں۔ اسی طرح آپ کے کاروبار سے انکم میں کچھ سست روی آ سکتی ہے اور خدا نخواستہ حادثات سے بھی آپ کو احتیاط کرنا پڑے گی۔ 7 دسمبر کو زہرہ برج دلو میں آ جائے گا، آپ کی انکم میں ایک بار پھر اضافہ ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، اور عطارد جو وہ بھی 15 دسمبر کو ڈائریکٹ ہو جائے گا، تو جو آپ کی صحت سے ریلیٹڈ معاملات تھے اور ناگہانی اخراجات سے ریلیٹڈ معاملات تھے اس میں بھی بہتری انشاءاللہ آ جائے گی۔ اوورال پھر یہ ایک سال اختتام کو جائے گا کیپریکورنین۔ یہ ایک عمومی ذائقہ تھا جو ہم نے ڈسکس کیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔